नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम तस्लीमन कसीरन कसीरा या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम व वल हबीबुल लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहिम। हम पहले भी ये बात कई दफ़ा कर चुके हैं और इस बात को मतलब जितनी दफ़ा मर्जी कह लें, इट कैन नॉट बी ओवर एम्फसाइज्ड वाली बात है। इंतहाई अहम बात है कि दीन जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका से ताल्लुक़ की वजह से खड़ा हुआ है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे वाक़यात, सारी तालीमात, ये सब दीन के लिए इंतहाई अहम है। इनको जानना भी अहम है और इनसे दीन को तक़वियत मिलती है, ईमान को तक़वियत मिलती है। तो हमारा आज का जो पहला सेशन है, इसके अंदर तो हम उम्महातुल मोमिनीन के फ़ज़ाइल बयान कर रहे हैं, तो उसी पर होगा, और दूसरा सेशन जो है उसमें मेराज के ऊपर कुछ बात होगी। तो उम्महातुल मोमिनीन अहले बैत में से हैं और उनके फ़ज़ाइल बयान हो रहे हैं, और इसमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक रिवायत जो हम हर दफ़ा पढ़ते हैं कि सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ामंदी आपके अहले बैत की महब्बत में तलाश करो। अहले बैत से ताल्लुक़ जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है और इसकी कलीदी हैसियत है, पिवटल है ये। आज हम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बात करेंगे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा महबूब ज़ौजा थी। एक दफ़ा एक सहाबी अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि सबसे ज़्यादा मोहब्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किससे है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से। हज़रत अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा और मर्दों में? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनके बाप यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वो खातून है कि इनका मकाम और इनकी साथ जो अल्लाह ताला का ताल्लुक़ है वो जानने के लिए समझें कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पूरी कायनात के सबसे अफजल शख्सियत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुबारका थी, ठीक है। और नंबर दो, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तमाम अम्बिया के बाद सबसे अफजल जो शख्सियत हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनकी बेटी थी। तो कितनी बड़ी दो नस्बतें अल्लाह ताला ने अता फरमाई। ये जो नबियों में सरदार हैं सबसे बड़े, उनके साथ उनकी ज़ौजा बना दिया, और जो अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद सबसे बड़े हैं उनकी बेटी बना दिया। और इनके बारे में क्योंकि राफिज़ी बहुत गलत बातें करते हैं, तो हम उन बातों की तफसील में अभी नहीं जाएंगे, लेकिन यहाँ पर हम इन रिवायात और फजीलतों की बुनियाद के ऊपर ये बताएंगे कि इनके साथ दुश्मनी रखने वाला कितना बदबख्त है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मुसलमान औरतों में सबसे ज़्यादा फ़िक़्ह की माहिर थीं, यहाँ तक कि अकाबिर सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम भी आपसे फतवा पूछते थे, और इसका काफ़ी लिखा भी हुआ जगह जगह, अहदीस की किताब में भी और बाकी फ़िक़्ह की किताबों में भी आपसे बहुत सी रिवायतें और आपके फ़ैसले हैं उसमें। अब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के निकाह के बारे में हम कुछ बात करते हैं। तो सबसे पहले तो ये हदीस देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, तुम मुझे ख्वाब में दो दफ़ा दिखाई गई हो। मैंने देखा कि तुम एक सफ़ेद रेशमी कपड़े में लिपटी हुई थी और फरिश्ता कह रहा था ये आपकी बीवी हैं। मैं वो कपड़ा हटाता हूँ तो देखता हूँ कि तुम हो। मैं कहता था अगर ये अल्लाह ताला की तरफ से है तो वो उसे ज़रूर पूरा करेंगे। ये बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, यानी कि ये सही हदीस है जो दोनों किताबों में सहीहैन के अंदर है। तो इससे मालूम हुआ कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह की पेश की इतला अल्लाह ताला ने अपने फरिश्ते हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दी थी। तो ये निकाह अल्लाह ताला की तरफ से ही तय हुआ था, और उसकी इतला भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दी। और गालिबन ये इसलिए होगा क्योंकि उस वक्त उम्र में बड़ा फ़र्क था, तो आम हालात में इसका तसव्वुर नहीं हो सकता था, लेकिन जब अल्लाह ताला की तरफ से उसकी मंशा साबित होगी अल्लाह ताला की, तो बस फिर यही दीन था और यही करने वाला काम था। हज़रत सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फरिश्ता मेरी तस्वीर लेकर आया
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے شادی کی اور اس وقت میری عمر 7 سال تھی اور 9 سال کی عمر میں میری رخصتی ہوئی۔ تو یہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ عمر کا بڑا فرق تھا، وہ بہت کم سن تھی، تو اس غیر معمولی بات کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے ایک پیغام نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بذریعہ جبرائیل علیہ السلام پہنچا دیا تھا۔ اس میں یہ ہم دیکھ لیتے ہیں، دوبارہ سے کنفرم کر لیں گے کہ فرشتہ جبرائیل علیہ السلام تھے یا یہ خواب کے اندر کوئی اور فرشتہ تھا۔ تو اس کی تفصیل اگر شاید نہیں ہے تو اس میں پھر یہاں پہ اس کو تصحیح کر لیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا نام ابھی ہمارے پاس کنفرم نہیں ہے، لیکن فرشتہ تھا، اور یہ حدیث جو ہیں یہ مسلم کی ہیں اور بخاری کی ہے، اور جو مستدرک للحق حاکم کی ہے نا، جو تیسری حدیث ہے عمر کے لحاظ سے۔ اب یہاں پر اہم بات سمجھنے کی یہ ہے کہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی کم عمری کے نکاح پر جو غیر مسلم ہیں، کفار ہیں، یہ اعتراض کرتے ہیں، اور ظاہر ہے ان کے اعتراض کی دو وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ کہ ان کو اسلام سے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بغض ہے، تو وہ کمیاں اور کمزوریاں ڈھونڈنے کی پوری کوشش کرتے ہیں اس میں، اور دوسرا ان کے پاس علم نہیں ہے وحی کا، تو اس جہالت کی وجہ سے بھی وہ اس طرح کے اعتراضات کر سکتے ہیں، کیونکہ کفار کے پاس گائیڈنس جو ہے وہ ان کی عقل ہے، اور انسان کی عقل تو ایک محدود چیز ہے نا، اللہ تعالیٰ کا حکم لامحدود ہے، اور وحی جو ہے وہ فائنل چیز ہے جو نبی کی رہنمائی ہے، اور جو رہنمائی نبی امت کی کرتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، تو یہ کنفرم ہے۔ یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے، کفار اس سے محروم ہیں تو وہ اعتراض کرتے ہیں، تو وہ معذور ہیں، ان کی سمجھ ہی اتنی ہے۔ لیکن مسلمانوں کے لیے لازمی ہے کہ کافروں کے ان اعتراضات کی وجہ سے اپنے دل میں وسوسہ نہ آنے دیں۔ آج کل مسلمانوں میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں نہیں جی اتنی کم عمری میں شادی نہیں ہو سکتی، تو یہ روایات غلط ہیں، اصل یہ کہ 16 سال کی عمر تھی یا اتنی تھی یا اتنی تھی، اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ اس تردد میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اگر یہ روایات صحیح ہیں تو ایسے ہی تھا، اللہ تعالیٰ کا حکم تھا، بات ختم ہو گئی مسلمان کے لیے، ٹھیک ہے جی۔ اور کیونکہ بخاری اور مسلم کی روایات ہیں تو ان کے صحیح ہونے کے اوپر کوئی شک نہیں ہے۔ اب ہم کچھ چیزیں دیکھیں گے اور اس میں اس اعتراض کو دور کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ مسلمانوں کے دل میں وسوسہ نہ آئے۔ تو دیکھیں جو احادیث ہم نے بیان کی ہیں ان سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ نکاح اللہ تعالیٰ کے حکم پر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی خواہش نہیں تھی، اس لیے اعتراض بنتا ہی نہیں، اور دل میں یہ وسوسہ آنا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ ایسا وسوسہ دل میں آئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم پر اور حکمت کے اوپر اعتراض ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کیوں کر دیا۔ ٹھیک ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے ایسا کر دیا تو وہی اخلاق ہے، ٹھیک ہے، وہی دین ہے اور وہی بہترین چیز ہے، کیونکہ جو مومن ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان لائے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو صحیح سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے، ورنہ تو مومن نہیں رہے گا نا انسان۔ تو اس وسوسے کا تو یہ علاج ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے تو یہ درست ہے، چاہے ہماری عقل کچھ کہے، چاہے کفار کچھ کہیں، چاہے شیطان ہمارے دل میں جتنے مرضی وسوسے ڈالنے کی کوشش کرے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سائنس اور مشاہدے نے یہ ثابت کیا کہ کم عمری میں بھی کچھ بچیاں بالغ ہو جاتی ہیں، تو اس کا ہم نے کچھ ریسرچ کی تو 1939 میں پیرو ایک جگہ کا نام ہے، اس کی ایک بچی نے 5 سال 7 مہینے اور 21 دن کی عمر میں ایک بچے کو پیدا کیا، جنم دیا۔ اور اسی طرح 1910 میں 1910 میں چین میں ایک 9 سال کے بچے اور 8 سال کی بچی نے بچہ جنا۔ تو ان خبروں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ سائنسی لحاظ سے بھی یہ ثابت ہے کہ کچھ بچے کم عمری میں بھی بالغ ہو جاتے ہیں، اس لیے یہ وسوسہ بھی غلط ہے کہ نابالغ سے نکاح پر کرنا یا بچے بچپن میں نکاح کرنا یہ زیادتی ہے نا، تو بچپن کے اندر بھی بالغ ہو سکتے ہیں، اور کیونکہ وہاں حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے سارا انتظام ظاہر کر دیا تھا۔ اب ہم دیکھتے ہیں سورہ طلاق کی آیت نمبر 4 ہے جس میں کہ عدتیں بتائی ہوئی ہیں، تو اس میں نابالغہ کی عدت 3 ماہ بتائی گئی ہے۔ تو اس آیت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نابالغہ سے نکاح کرنے میں اور رخصتی کرنے میں کوئی ممانعت نہیں ہے، کیونکہ عدت تو اسی کی ہوتی ہے جس کی رخصتی ہو چکی ہو، تو وہ نابالغہ جس کی رخصتی ہو چکی ہو اس کی عدت 3 ماہ بتائی گئی ہے، تو اس سے معلوم ہوا کہ قرآن شریف کے روح سے ایسا نکاح کرنا اور رخصتی کرنا جائز ہے۔ تو اس میں شیطان کی طرف سے ڈالے گئے اس وسوسے کا بھی علاج ہوتا ہے کہ نابالغ سے نکاح کرنا جو ہے وہ زیادتی ہے یا کچھ اور ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، ایسے وسوسوں سے خوف آتا ہے، لیکن صرف یہاں علم کے لیے، بتانے کے لیے، تاکہ لوگوں کے دلوں کے اوپر شیطان وسوسے نہ ڈال سکے، یہ باتیں کی جا رہی ہیں۔ ان باتوں کا خلاصہ یہ ہوا کہ دل میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کم عمری میں نکاح اور رخصتی پر کسی وسوسے کی گنجائش نہیں ہے،
शैतान और कुफार को डालते रहे हैं, लेकिन हमारे पास दलाइल भी मौजूद है। सबसे बड़ी दलील दलील ये कि अल्लाह के नबी ने किया है तो ठीक, सब कुछ ठीक है, वहां तो गलत कुछ हो ही नहीं सकता ना, ठीक है ना। तो सबसे बड़ी दलील तो ये है। लेकिन कमजोर लोगों के लिए हमने यहाँ पे तीन बातें बताई हैं। एक तो ये कि ये निकाह एक फरिश्ते के जरिए ख्वाब में अल्लाह ताला ने पहले ही पहुंचा दी थी इसकी इतला, तो ये अल्लाह ताला की मशीयत पर था जिस पर एतराज मुमकिन नहीं है। दूसरी बात, नाबालिग से निकाह शरीयत में जायज़ है, ठीक है, उसको मैंने बता भी दिया। और तीसरी बात, साइंस और मुशाहिदे से साबित है कि इंतहाई कम उम्र में भी बच्चे बालिग हो सकते हैं। तो इन सब बातों को जहन में रखते हुए इंशाअल्लाह आइंदा अगर कोई ये बहस छेड़ता भी है तो हमारे पास दलाइल होंगे। अब हम हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के फ़ज़ाइल के ऊपर बात करते हैं। तो देखें कि जो रवाफिज यानी शिया हजरात का जो ग्रुप है, उनका एतराज़ जो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के ऊपर होता है, अल्लाह माफ़ फरमाए, उसको दोहराने से भी डर लगता है। तो उसके बारे में हजरत सैयदना अली तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, और सही बुखारी की रिवायत है कि बेशक मैं जानता हूँ कि आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया और आखिरत में वो बीवी हैं, ठीक है। बेशक मैं जानता हूँ कि वो यानी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया और आखिरत में बीवी हैं, यानी जन्नती हैं। और ये बात हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमा रहे हैं, और जन्नती भी बहुत आला दर्जे की, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होंगी। तो ये जो शिया हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम लेते हैं, वो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की जो मुखालफत करते हैं, तो बस ये समझना है कि ये बहुत ही बड़ी बदबख्ती है, अल्लाह ताला इसे महफूज फरमाए। हज़रत सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की फजीलत औरतों पर इस तरह है जिस तरह तमाम खानों से सुरीद अफजल है। सुरीद एक ग़िज़ा है जिसमें रोटियां तोड़ के शोरबे में, गोश्त के शोरबे में भिगोई जाती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये डिश बहुत पसंद थी, तो फरमाया कि बाकी डिशेस से जिस तरह ये ज़्यादा अच्छी है ना, इस तरह से ज़्यादा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की फजीलत बाकी औरतों पर है। तो यहाँ पर एक बात हमने पहले भी की थी कि सबसे ज़्यादा महबूब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा है। तो उस वक्त के जिंदा लोग जो मौजूद थे उनकी बात हो रही थी, उस वक्त जो अज़वाज मौजूद थी उनकी बात हो रही थी। एक और रिवायत के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के ऊपर फजीलत दी थी ना, तो इस लिहाज से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के ऊपर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की फजीलत मौजूद है। लेकिन ये जो उस वक्त ख़वातीन मौजूद थी उनके बारे में ये बात हो रही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी सईदा फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, ए मेरी बेटी, क्या तुम इस बात को पसंद नहीं, क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ? उन्होंने फरमाया जी हाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस तुम आयशा से मोहब्बत करो। तो देखें, हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा जो थी, वो भी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से मोहब्बत करती थी, ठीक है। और किसके हुक्म पे करती थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पे करती थी। तो क्या मकाम हो गया हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया कि ए आयशा, ये जिब्रील तुम्हें सलाम कहते हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया व अलैहिस्सलाम व रहमतुल्लाह, कि उन पर भी सलाम और अल्लाह ताला की रहमत हो। ये बुखारी मुस्लिम की रिवायत है। तो इसमें हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के ऊपर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम सलाम लेकर आए, क्योंकि ये बहुत बड़ी फजीलत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा सैयद उम्म सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा से फरमाया, मुझे आयशा के बारे में तकलीफ ना दो, बेशक अल्लाह की कसम मुझ पर तुम में से सिर्फ आयशा के बिस्तर पर ही वही नाजिल होती है। यानी कि किसी और जो हमारी माएँ थीं उनके बिस्तर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही नाजिल नहीं हुई थी, लेकिन ये एजाज़ सिर्फ आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा का था। हज़रत अबू मूसा अल-अशरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा पर जब भी किसी हदीस में अश्काल हुआ तो हमने सद आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा और उनके पास इसके बारे में इल्म पाया। तो ये आपकी इल्मी कैफियत थी, आपका इल्मी मकाम था। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से उनके मर्ज़ मौत पे उन्हें मुखातिब करते हुए फरमाया कि आप उम्मत में पहली खातून हैं जिनका बेगुनाह होना आसमान से नाजिल हुआ। तो ये सूरह नज़ूल, ये हज़रत नबी, जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा अन्हा के ऊपर कुछ मुनाफिकीन ने एतराज़ किया था और तहमत लगाई थी, तो उनकी बराअत जो थी वो कुरान शरीफ के अंदर हुई थी नाजिल ना। तो ये इनकी एक और फजीलत ये है कि आसमान से आपका बेगुनाह होना कुरान शरीफ की आयत के तहत साबित है। अब उनके ऊपर एतराज़ करने वाला कुरान शरीफ की इन आयत का मुनकर है।
اللہ تعالیٰ ہمیں اس ظلم سے ہمارے نفسوں کو محفوظ فرمائے، اور ایسے ظالموں سے بھی ہم کو محفوظ فرمائے جنہوں نے اپنی آخرت بھی تباہ کر لی اور لوگوں کو بھی برگلاتے ہیں۔ نبی کریم سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری زمانہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں گزرا، جب وہ مرض الموت میں تھے تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں تھے، اور وفات بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی گود میں ہوئی، اور وفات سے پہلے، وصال سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسواک چبا کے بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ دی، اور فرماتے ہیں کہ میں کتنی خوش قسمت ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ مبارک میں جو آخری چیز گئی وہ میرے منہ کی چبی ہوئی مسواک تھی نا۔ بخاری مسلم کی روایات ہیں یہ۔ اور حضرت صدیقہ رضی اللہ عنہ بہت زیادہ صدقہ خیرات کرنے والی تھیں، تو ایک دفعہ حضرت ابن زبیر رضی اللہ عنہ نے ان کے پاس 2 بوریوں میں 1 لاکھ کی مالیت کا مال بھیجا، تو انہوں نے ایک ٹرے منگوا کر اسے لوگوں میں تقسیم کرنا شروع کر دیا۔ اس دن آپ روزے سے تھیں، جب شام ہوئی تو آپ نے فرمایا میری افطاری لے کے آؤ۔ ذرا جو آپ کی خادمہ تھی انہوں نے کہا کہ اے ام المومنین، کیا آپ یہ نہیں کر سکتی تھیں کہ جو مال تقسیم کر دیا اس میں سے 5 درہم بچا کر اس سے گوشت لے لیتی اور اس سے روزہ افطار کر لیتی؟ یعنی کہ روزہ افطار کرنے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ تو آپ نے فرمایا مجھے ملامت نہ کرو، اگر تم مجھے یاد دلا دیتی تو میں یہ کر دیتی۔ یعنی اس وقت صدقہ کرنے کا اتنا جوش تھا کہ یہ بھی خیال نہیں آیا کہ میرے پاس افطاری کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو اللہ تعالیٰ ہمیں امہات المومنین سے صحیح معنوں میں محبت نصیب فرمائے۔ آپ رضی اللہ عنہ کی وفات کے وقت، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے وقت آپ رضی اللہ عنہ یعنی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی عمر 18 سال تھی، اور آپ رضی اللہ عنہ کی وفات یعنی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی وفات 17 رمضان المبارک 58 ہجری میں ہوئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی، اور رات میں جنت البقیع میں آپ کی تدفین ہوئی۔ تو وہ بہت خوش قسمت ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل خانہ سے محبت رکھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اولاد مبارک سے محبت رکھتے ہیں، یعنی جملہ اہل بیت سے محبت رکھتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سارے مصاحب سے محبت رکھتے ہیں۔ جب یہ ساری محبتیں جمع ہوتی ہیں تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا دروازہ کھلتا ہے۔ اگر ان میں سے کسی ایک کا بھی انکار کر دیا تو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دلوں میں اپنے ساتھ کے لوگوں کی بہت زیادہ محبت تھی، اور کسی ایک کی مخالفت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رنجیدہ کر دے گی، اور وہاں سے پھر فیض رک جائے گا اور ایمان بھی سلب ہونے کا خطرہ ہے۔ تو صحابہ کے معاملے میں چاہے وہ اہل بیت میں سے ہوں، چاہے وہ خلفائے راشدین میں سے ہوں، چاہے وہ کوئی بھی ہوں، امت کو بہت احتیاط کرنی چاہیے۔ ہماری اوقات ہی کیا ہے کہ ان کے بارے میں زبان کھولیں اور ہم کہیں کون اچھا تھا کون نہیں تھا؟ ٹھیک ہے، اوقات ہی نہیں ہے۔ ان کے بارے میں اچھی رائے رکھیں، صرف اس وجہ سے رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے محبت رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرما دیں، آمین۔ اور دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو تعلق ہے اپنے صحابہ سے وہ ظاہر ہوتا ہے اس حدیث میں، اللہ تعالیٰ سے محبت کرو ان نعمتوں کی وجہ سے جو اس نے تمہیں عطا فرمائیں، اور مجھ سے محبت کرو اللہ تعالیٰ کی محبت کے سبب، اور میرے اہل بیت سے محبت کرو میری خاطر، میری محبت کی خاطر۔ یا اللہ ہماری ان کوششوں کو قبول فرما لیجئے، اور ہمیں دین ایمان کے اوپر یا اللہ ثابت قدم فرما لیجئے۔ یا اللہ ہمیں فتنوں سے بچا لیجئے، اپنی کمزوریوں سے بچا لیجئے، اور ہمیں ایسی زندگی نصیب فرمائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جب ہمارے اعمال پیش ہوں تو بہت خوش ہو جائیں کہ میرے امتی کتنا اچھا کام کر رہے ہیں۔ اللہم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔